आप सब पर सलाम थी। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त सियासी मंजरनामे के ऊपर जो कुछ हलचल हो रही है और जो अदालती मंजरनामे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलने के इम्कानात थे, उसको किस हद तक मद्धम करने की कोशिश की जा रही है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अडियाला जेल में 190 मिलियन पाउंड के मुकदमे की समाअत के बाद कमरा अदालत में जो मीडिया के नुमाइंदगान मौजूद थे उनसे गुफ्तगू की और उन्होंने ये कहा कि उन्हें ये मालूम है कि रऊफ़ हसन पे हमले के वाक़े के पीछे कौन है। उन्होंने ये भी बात की मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कि रऊफ़ हसन के साथ जो कुछ भी हुआ है, इससे ये साबित होता है कि निज़ाम जो है वो डंडे के ज़रिए चलाया जा रहा है और अगर निज़ाम इसी तरीके से डंडे के ज़रिए चलाया जाता रहेगा तो हम रिटेलिएट करेंगे। तो कमरा अदालत में मौजूद एक सहाफ़ी थे, उन्होंने फिर सवाल किया तो खान साहब ने कहा कि अपनी जमात के कारकुनों को मैंने तैयार रहने का हुक्म दे दिया हुआ है और मैंने उनको ये कहा हुआ है कि रऊफ़ हसन के मामले के ऊपर हम सड़कों पर निकलेंगे। उन्होंने ये कहा कि हमारी बर्दाश्त खत्म होती जा रही है और हम सड़कों के ऊपर आके एहतजाज करेंगे। साबिक वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि पहले जो मुल्की हालात की वजह से हम सड़कों पर नहीं निकल रहे थे और ये जो मईशत थी वो इस काबिल नहीं थी कि कोई एहतजाज को बर्दाश्त कर सके, लेकिन अब हमें मजबूर किया गया और कोई भी नुकसान हुआ तो हुक्मरान खुद उसके जिम्मेदार होंगे। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक ये कहा कि जो अरकान पार्लियामेंट हैं उनको मैं मुखातिब करते हुए कहता हूं कि वो तैयार रहें, हम असेंबली और बजट इजलास को भी चलने नहीं देंगे। फिर एक और सवाल किया गया खान साहब से, तो खान साहब ने उसके जवाब में ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी के तौर के ऊपर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो कह रहे हैं कि मुश्किल फ़ैसले करना पड़ेंगे, तो मुश्किल फ़ैसले तब होते हैं जब लीडर कुर्बानियाँ खुद से शुरू करे और नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और जरदारी बैरून मुल्क रखे गए अपने अरबों रुपए वापस लेके आ जाए। तो खुद से जब आप शुरू करेंगे तो आपको सराहने वाली कौम होगी। उन्होंने कहा कौम बहुत कुर्बानी दे चुकी है, अब कौम पहले आपसे कुर्बानी चाहेगी, आप खुद कुर्बानी दें। तो कमरा अदालत में मौजूद अडियाला जेल के अहलकार के मुताबिक इमरान खान ने ये कहा कि तमाम केसेस जो हैं वो बराह रास्त नशर किए जाएं। अब खान साहब ये कह रहे हैं तो दूसरी तरफ तो पैमरा एक नया हुक्मनामा जारी कर चुका है। खान साहब ये कहते हैं कि कौम को पता लगे चोरी किसने की है। उन्होंने कहा कि अगर उनके खिलाफ गद्दारी का भी केस चलाना है तो चलाएं, वो फांसी के लिए भी तैयार है। उन्होंने कहा जजेस पर जो खौफ था वो उतरता जा रहा है और जजेस अपनी साख के लिए खड़े हो चुके हैं, इसलिए उन्हें लग रहा है कि डील हो गई है। एक सवाल के जवाब में साबिक वज़ीर आज़म ने यह भी कहा कि बनी गाला की सड़क जो थी वो तोशा खाना के तहाइफ बेच के बनवाई थी और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने समझ लिया कि मेरे ज़मीर की कीमत सिर्फ एक सड़क है। उन्होंने कहा कि नैब तरमीम का जो केस है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर ज़ेरे समात है और उसकी जो अगली समात है वो 30 मई को है, इसलिए उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है कि वो खुद अदालत में पेश होकर अपना मुकदमा लड़ना चाहते हैं और उन्हें मुकदमा लड़ने की इजाज़त दी जाए। गुज़श्ता समात जो थी उसमें खान साहब को अदालती हुक्म पे अडियाला जेल से बजरिया स्काइप पेश किया गया था और उस रोज़ की जो अदालती समात थी उसके बाद चीफ जस्टिस ने अगली समात जो थी वो 30 मई को उसी तरह के फिर से इंतजामात करने का हुक्म दिया था। लेकिन ख्वाहिश ये है उनकी कि वो खुद बजाते खुद सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश हों और सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश होके वो अपनी राय वहाँ पर दे सकें। और दूसरी ख्वाहिश ये है कि ये जो समातें हैं इनको बराह रास्त नशर किया जाए। अब एक सवाल ये पैदा होता है कि जब वफाकी हुकूमत या पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी यानी पैमरा एक हुक्मनामा जारी करे और सर्कुलेट करे तमाम चैनल्स को कि अदालती जो कार्रवाई है उसको रिपोर्ट नहीं किया जा सकता, यानी मिसाल के तौर पे अगर किसी जज ने कोई रिमार्क्स पास किए हैं तो आप उसको रिपोर्ट नहीं कर सकते रिपोर्ट, ये पैमरा की तरफ से। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की प्रोसीडिंग के नाम से जो चैनल है वहां पर जो कार्रवाई बयान की जा रही है क्या उसके ऊपर भी कदगन लगाएंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान खुद सुप्रीम कोर्ट में पेश होकर अपने मुकदमे पर दलाइल देना चाहते हैं। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इतला मिली है कि नैब ऑर्डिनेंस पे जो बेंच बना है उस केस की समाअत शायद 30 मई को, और इस हवाले से इमरान खान का पैगाम है और मैं इमरान खान की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पे सुप्रीम कोर्ट से ये मुतालिबा कर रहा हूँ कि 30 तारीख को इमरान खान के लिए तमाम इंतजाम किए जाएं और इमरान खान खुद इस केस के अंदर पेश होना चाहते हैं। अब अगर पेशी की इजाज़त दे भी दी जाती है तो कोई ये गैर मामूली नहीं होगी, क्योंकि इससे पहले एक बार जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब भी दौराने कैद जो है
اور میاں نواز شریف صاحب بھی دوران قید جو ہیں وہ سپریم کورٹ کی ہیئرنگ میں پیش ہو چکے ہوئے ہیں۔ تو بیرسٹر گوہر نے کہا کہ لائیو سٹریمنگ کا مطالبہ تھا اور آج عمران خان یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہم خود پیش ہوں گے اور عمران خان اپنے کیس پہ خود دلائل دیں گے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ عمران خان نے انہیں یہ بتایا کہ وہ خود اپنے مقدمے میں دلائل دیں گے اور ان کے مطابق عمران خان نے دبئی لیک سے متعلق جامع تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ ان کے مطابق خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے بیرون ملک اپنے خریدے گئے اپارٹمنٹ کی مکمل منی ٹریل دی تھی اور اب ان سب لوگوں سے بھی منی ٹریل طلب کی جائے جن لوگوں کے اپارٹمنٹس بیرون ملک موجود ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے، اب دوسری اسی وفاقی حکومت کے اس اقدام کے اوپر جو وفاقی حکومت کے کہے جانے کے اوپر ہی پیمرا کی طرف سے لگایا گیا ہوگا، بصورت دیگر تو کوئی بات نہیں ہو سکتی، کیونکہ سینٹ میں کھڑے ہو کے آپ ججز کے خلاف بولتے رہیں تو وہ باتیں باقاعدہ طور پہ نشر ہوتی رہیں، لیکن ججز اگر اپنی سماعت میں کوئی ریمارکس پاس کر دیں تو اس کے اوپر آپ کو جو ہے وہ ٹانگیں بھی کانپنا شروع ہو جاتی ہیں، آپ کو حتیٰ کہ عزت بھی دکھائی دینا شروع ہو جاتا ہے، آپ کو پراکسی کہنے پہ بھی غصہ آنے لگتا ہے اور آپ پگڑیوں کے مقابلے میں فٹ بال بنا کے اچھالنے کی باتیں بھی کرنے لگتے ہیں۔ تو ابھی اس صورتحال میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی روک پائیں گے کہ ہم نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہوا ہے، اس نوٹیفیکیشن کے مطابق ریمارکس جو ہیں اس کا اجرا نہیں ہو سکتا اور آپ براہ راست جو پروسیڈنگ ہیں وہ نہیں دکھا سکتے۔ ہمت کرے اور جا کے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی یہ بات کہی جائے۔ دوسری طرف اب جو کورٹ رپورٹرز ہیں، ہم سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب فیصلہ آئے گا تو فیصلہ تو جاری کر دیا جائے گا، جب فیصلہ جاری کر دیا جائے گا تو پھر کورٹ رپورٹرز کا کام کیا ہوگا؟ وہ جو کیا نام ہے عدالتی امور ہے جن کی رپورٹنگ کرتے ہیں اس کے اوپر وہ کیا کریں گے پھر؟ تو انہوں نے پیمرا کے نوٹیفیکیشن کو مسترد کیا ہے۔ انہوں نے پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن نے پیمرا کے نئے نوٹیفیکیشن کے خلاف اعلامیہ ایک جاری کیا، اور یہ انہیں صرف رپورٹرز کا اعلامیہ نہیں کہا جا سکتا، جو کورٹ رپورٹرز ہوتے ہیں وہ کبھی کبھار ان کو بیک پہ سپورٹ حاصل ہوتی ہے کورٹ کی۔ تو پیمرا نے 21 مئی کو کل کے دن یعنی ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے عدالتی امور کی براہ راست کوریج کرنے پہ پابندی عائد کی تھی، اور اس نوٹیفیکیشن کے بعد صحافیوں کی دونوں تنظیموں کا اجلاس ہوا جس میں پیمرا کے اس نوٹیفیکیشن کا جائزہ لیا گیا اور اعلامیے کے مطابق عدالتی رپورٹنگ کرنے والی دونوں صحافتی تنظیموں نے پیمرا کے نوٹیفیکیشن کو مسترد کر دیا، اور صحافیوں نے اس نوٹیفیکیشن کو آزادی صحافت اور آزاد عدلیہ کے خلاف قرار دیتے ہوئے کہا کہ پیمرا جو ہے وہ عدالتی کارروائی کو رپورٹ کرنے پہ پابندی لگانے کا اختیار نہیں رکھتا۔ صحافتی تنظیمیں جو ہیں ان کے مطابق آئین کے آرٹیکل 19 جو ہے وہ آزادی اظہار رائے اور 19A جو ہے وہ عوام کو معلومات تک رسائی کا حق دیتے ہیں، جبکہ پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آئین کے آرٹیکل 19 اور 19A کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ اس اعلامیے میں پیمرا سے عدالتی رپورٹنگ پر پابندی کا نوٹیفیکیشن فوری واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا، اور صحافتی تنظیموں نے یہ واضح کیا کہ اگر پیمرا کا نوٹیفیکیشن واپس نہ لیا گیا تو پھر اسے عدالت کے اندر چیلنج کیا جائے گا۔ تو عدالت اس ضمن میں کیا بات کرے گی؟ جب آپ بطور ثبوت یہ بات کر رہے ہوں گے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے پروسیڈنگ کے نام سے اپنا چینل بنا رکھا ہے تو ہم پہ قدغن کیوں ہے؟ تو آنے والے دنوں کے اندر چیزیں یہ دیکھنے میں آ رہی ہیں کہ ریلیز نکلیں گی، باقاعدہ طور پہ یہ ریٹیلیٹ کرنا چاہتے ہیں، اور جب سارا منظرنامہ ایک طرف حق میں ہوتا دکھائی دے اور دوسری طرف صرف سینٹ اور قومی اسمبلی میں باتیں ہوں تو کیا نتائج نکلیں گے؟ اسی وقت کا انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔